सारिका नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में आऊं आहियां अव्हां जी मेज़बान फ़हमीदा रियाज़। हिन प्रोग्राम में असां इंसानी हक़नि, औरतुनि, ॿारनि, ट्रांस मज़दूरनि जे हक़नि खां अलावा कानून, माहौल ऐं समाज जे उन्हनि किरदारनि जूं कहाणियूं बयानु कंदा आहियूं जिन खे नज़रअंदाज़ कयो वञे थो या उहे पस मंज़र में रहंदा आहिनि। असांजो मक़सदु उन्हनि किरदारनि जी जदोजहद खे मंज़र ते आणणु आहे। नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु असांजी महिमान आहे अनीस हारून। अनीस हारून पाकिस्तान में इंसानी हक़नि ऐं औरतुनि जे हक़नि जी तहरीक में अहम किरदारु अदा करे रही आहे। हू वुमेन एक्शन फोरम जी बानी मेंबरनि मां हिकु आहे। इन खां अलावा नेशनल कमीशन ऑन दी स्टेटस ऑफ वुमेन जी चेयरपर्सन बि रही चुकी आहे। ह्यूमन राइट्स कमीशन हुजनि, औरत फाउंडेशन हुजे या इंसानी हक़नि बाबति नेशनल कमीशन, संदसि क़दमनि जा निशान हर जाइ ते मौजूदु हूंदा आहिनि। अचो त संदसि ॻाल्हि ॿोल कयूं था ऐं उन्हनि जे जदोजहद जे हवाले सां इहो ॾिसूं था त हुननि जी इहा जेकी जदोजहद आहे उन में हू केतिरे हद ताईं कामयाबु रहियूं आहिनि। बहुत बहुत शुक्रिया अनीस साहिबा आपका, आपने हमें वक्त दिया। और आपका शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया। बिल्कुल, और मुझे पता है कि आप बहुत एक्टिव हैं और बहुत आप जो है काम कर रही होती हैं और अक्सर हमें कई जगहों पे आप नज़र आ रही होती हैं और पंक्चुअलिटी आपकी बहुत ज़्यादा होती है और आप जो है समझती हैं ये कि मुझे अभी और ज़रूरत है और हमारे लिए जो है ये हमारे देखने वालों के लिए और बहुत बड़ी आप हस्ती हैं और हमारे जो है दुआएं आप हमारे साथ इसी तरह से कायम दायम रहे। हाँ, ये तो आपकी मोहब्बत है, लेकिन बहरहाल कोशिश करती हूँ ज़रूर कि जितना कर सकूँ, जो कर सकूँ वो मैं करूँ। बिल्कुल। तो अनीसा हम बिल्कुल आगाज़ करते हैं अपनी बातचीत का। तो अनीस, आपके ख़ानदान का ताल्लुक़ हैदराबाद दक्खन से था। आपके वालिद जो थे वो मशहूर रहनुमा जो थे, कम्युनिस्ट थे, गुलाम मुहिउद्दीन, उनके क्लास फेलो थे। तो क्या उनकी शख्सियत और सियासत का असर आपके वालिद पर मरतब हुआ? बिल्कुल हुआ था, और शायद उन्हीं के असरात मुझ पे भी आए थे, क्योंकि वो हमारे घर में एक माहौल ऐसा था कि अखबार बहुत रोज़ाना पढ़े जाते थे पाबंदी से, और जो सियासी सूरत हाल होती थी उस पर बातचीत होती थी, डिस्कशन होता था। मेरे नाना भी उसमें हिस्सा लेते थे और मेरे फादर भी, और मेरे और एक फूफा थे, उनका भी बहुत कंट्रीब्यूशन इसमें होता था। तो मैं उन्हीं के साथ बैठती थी, हालांकि वो बड़े थे, मैं बच्ची थी, लेकिन ये कि मेरा भी इंटरेस्ट शायद फिर इसी तरह से डेवलप हुआ। अच्छा, बिल्कुल। तो आपने अनीस, आपने एक दफ़ा कहीं ज़िक्र किया था, कहा था कि हिजरत का दर्द जो है वो आपकी वालदा की आंखों में नज़र आता है। तो क्या वालिद के भी ऐसे ही जज्बात थे? नहीं, मेरा ख्याल है चूँकि ये फ़ैसला वालिद ने ख़ुद किया था, और ये नहीं कि वो यहाँ के खुश थे, बल्कि उनको कई मसाइल का सामना करना पड़ा। लेकिन मेरी वालदा तो आना नहीं चाहती थी, लेकिन ये कि उनकी एक ही बहन थी, वो आ गई थी, और उनके लिए फिर उनके पेरेंट्स भी इन दोनों से मिलने आ गए जब ये भी आ गई, और वो यहीं रह गए। तो फिर एक तरह से यहाँ कोशिश की उन्होंने कि सेटल हो जाए, लेकिन हर वक्त वो माहौल, वो दोस्त, वो सारी चीज़ें उनके जहन में होती थी। तो हमें बचपन में रात को कहानी सुनाने के बजाय वो कहीं वहीं के किस्से सुनाया करती थी, हैदराबाद के, सिकंदराबाद के। एज ए रिज़ल्ट जब 58 में हम पहली मरतबा गए तो मुझे हर चीज़ बहुत फेमिलियर लगती थी, क्योंकि सब कुछ अम्मी से सुना हुआ था। बिल्कुल। अनीस साहिबा, ये बताइएगा कि आपके वालिद क्या काम करते थे? देखिए, मेरे वालिद, चूँकि उनका ताल्लुक़ एक जागीरदार ख़ानदान से था, और वहाँ एक रिवायत थी हैदराबाद दक्कन में कि सारे जितने जागीरदार और उमरा रऊसा होते थे वो फ़ौज में ही जाते थे, ब्रिटिश आर्मी में। अच्छा। तो इसी तरह से वो भी आर्मी में गए थे, और जब ये हैदराबाद का पार्टीशन हुआ या पुलिस एक्शन हुआ, तो उस वक्त फिर इन लोगों ने छोड़ दिया था, और फिर पाकिस्तान आने का फ़ैसला हुआ, क्योंकि पाकिस्तान बन चुका था। हम लोग पाकिस्तान बनने के शायद 2 या 3 साल बाद आए थे, फ़ौरन नहीं आ गए थे 47 में, क्योंकि जब तक हैदराबाद स्टेट थी, जब हैदराबाद स्टेट ख़त्म हुई
تو پھر وہ انہوں نے یہاں آنے کا فیصلہ کیا اور یہاں آ کے پھر انہوں نے مختلف کام کیے. ایک یہاں پہ ایک حیدرآباد ٹرسٹ کی ایک فیکٹری تھی, اس میں بھی کام کیا. پھر ان کو خیال آیا کہ ٹرانسپورٹ کا کام کرنا چاہیے, تو ایک بس انہوں نے لی جس میں ان کو بہت لاسز ہوئے, لیکن بہرحال وہ لگے رہے کچھ نہ کچھ اپنا کرتے رہے. اس طرح سے سیٹل کبھی نہیں ہوئے جیسے وہ اپنے وطن میں تھے, وہاں انڈیا پہ تھے. اس طرح سے یہاں پہ وہ حالانکہ انہوں نے کوشش بہت کی, بہت کی, لیکن وہ میرے خیال ہے وہ ان کے مزاج میں نہیں تھا بزنس کرنا اور مختلف قسم کی جو سیاست ہوتی ہے اس سیکٹر میں اس سے پورا پڑھنا. وہ بہت سادہ طبیعت کے آدمی تھے, تو کافی انہوں نے دھوکے بھی کھائے اس سلسلے میں. تو یہاں پہ انہوں نے لیفٹ کی پولیٹکس کو جوائن کیا تھا یا نہیں؟ نہیں, پالیٹکس انہوں نے جوائن نہیں کی, لیکن وہ ہمیشہ سمپتھیٹک رہے اور وہ یہ بتایا کرتے تھے کہ یہ جو اتنا زیادہ فرق ہے, تضاد ہے امیر اور غریب کے درمیان, یہ معاشرے میں ساری برائیاں اور مسائل کو پیدا کرتا ہے اور جنم دیتا ہے اور انسان کو انسان پہ فوقیت دیتا ہے. ایک انسان دوسرے پہ ظلم کر سکتا ہے, تو یہ سچویشن نہیں ہونا چاہیے, بلکہ سب کو آزادی سے ڈیولپ ہونے, اپنا کام کرنے اور پھلنے پھولنے کی آزادی ہونی چاہیے. تو یہی خیالات تھے جو شاید بچپن سے میرے ذہن میں رہے کہ انسان انسان کو ڈومینیٹ نہ کرے بلکہ اس کو آزادی سے جینے کا حق دے. انیس, بالکل اچھی بات چیت چل رہی ہے ہمارے دیکھنے والوں کو یہ ضرور جاننا چاہیں گے کہ آپ کا خاندان کا جو پہلا پڑاؤ تھا وہ حیدرآباد تھا, حیدرآباد سندھ. اس زمانے کا حیدرآباد کیسا تھا اور وہاں کے لوگ کیسے تھے, کچھ اس کے بارے میں ہمیں بتائیے کہ اس دور میں حیدرآباد کس طرح دکھتا تھا اور کیا چیزیں وہاں پہ ہوتی تھیں. بہت اچھا شہر تھا. میں ابھی بھی کبھی جاتی ہوں تو گھبرا جاتی ہوں کہ کیا یہ وہی حیدرآباد ہے. بہت صاف ستھرا اور ایسا ماحول تھا کہ کبھی ہم نے سوچا نہیں کہ کوئی غیر محفوظ ہے یا کوئی کسی کو چھیڑتا ہے یا کوئی اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, آپس میں کوئی چپخلش ہے. نہیں, حیدرآباد میں لوگ بہت آپس میں پیار محبت سے رہتے تھے, بہت خلوص کے ساتھ رہتے تھے. ایک اپنائیت تھی اور سادگی تھی. سب سے بڑی بات یہ کہ سچائی اس میں تھی کہ سب چاہے کسی کے پاس کتنا پیسہ ہو یا کم ہو, سادگی سے زندگی گزارتے تھے. اور کبھی کمپیئر نہیں کیا ہم نے کہ ہمارے پاس تو یہ گاڑی نہیں ہے, ہمارے پاس تو یہ چیز نہیں ہے, دوسرے کے پاس ہے. اور کہیں کسی پہ رشک کے جذبات بھی نہیں پیدا ہوئے کہ وہ اتنے اچھے کیوں ہیں, ہم کیوں نہیں ہیں. تو ایک ایک بڑی اچھی فضا تھی. اور پھر میں نے پڑھا وہاں پہ گورنمنٹ اسکول میں, جس کو اس وقت میرا اسکول کہتے تھے. ہاں, تو وہاں پہ جو ہماری ٹیچرز تھیں وہ بھی اتنی اچھی تھیں, خاص طور پہ ہماری پرنسپل. اور پڑھائی اتنی اچھی تھی فہمیدہ بالکل کہ انہوں نے جیسے سارا شیکسپیئر ہمیں میٹرک میں ہی آپ اور روس نے گھول کے پلا دیا تھا, سارے پلیز جو ہیں. اور اب میں سوچتی ہوں کہ وہ اسٹینڈرڈ, وہ لیول اب سب کہاں گئے. کہنے کو تو گورنمنٹ اسکول تھا. اس کے بعد میں گورنمنٹ کالج ہیر آباد میں نے داخلہ لیا, اور وہاں بھی ہمارا 4-5 لڑکیوں کا ایک گروپ تھا جو ہم لوگ شرارتیں بھی کرتے تھے اور ایکسٹرا کیریکولر ایکٹیویٹیز میں بھی تھے, پڑھائی میں بھی تھے, اور سب نے کچھ نہ کچھ کیا زندگی میں. اور جو ہماری پرنسپل تھیں بیگم شمس عباسی, وہ بہت انکریج کرتی تھیں. اگر میں ڈیبیٹس میں تھی, اگر سلطانہ جو ہے وہ ایکٹنگ میں تھی اور سندھی ڈیبیٹ میں تھی, شاید کسی اور چیز میں تھی, میری ایک دوسری دوست جو ہے وہ اسپورٹس میں تھی, تو وہ سب کو بہت انکریج کرتی تھی اس حوالے سے کہ ہم پڑھے بھی, لیکن ساتھ جو ایکسٹرا کیریکولر ایکٹیویٹیز ہے اس میں بھی ہم جو ہے کھل کے حصہ لیں. بڑی سپورٹ کرتی تھی, بہت اپریشیٹ کرتی تھی. پھر فہمیدہ ریاض نے جوائن کیا تھا, اس کے بعد وہ مجھ سے 2-3 سال جونیئر تھی, لیکن وہ جونیئر لگتا ہی نہیں تھا کیونکہ اتنی جلدی وہ گھل مل گئی تھی ہمارے ساتھ, اور اتنا سب کچھ
ایک جیسے ہو کے ہم سب کام کرتے تھے اسکول میں, اپنے کالج میں بھی. تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ اتنا اچھا ماحول تھا کہ اب میں سوچتی ہوں, اور ایک ڈیپتھ تھی کہ ہم اس طرح سے یہ نہیں کہ بھئی بس شام ہوئی کہیں کیفے میں بیٹھے کافی پئیں گپ شپ لگائیں اور پھر واپس چلے جائیں. نہیں, یہ نہیں تھا, بلکہ ہم سوچتے تھے کہ ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں, اس دنیا کو بدلنے کیا کر سکتے ہیں, حالات کو بدلنے کیا کر سکتے ہیں, اور اس کا کیا طریقہ ہو سکتا ہے, کون سے ایسے لوگ ہیں دوسرے کالجز میں جن کے ساتھ ہم لنک اپ کر کے ایک بڑا گروپ بنا سکتے ہیں. تو ہم سب اس طرح سے این ایس ایف کا حصہ ہوئے اور کافی ہم نے وہاں پہ اسٹرگل کی. خاص طور پہ ایوب خان کے زمانے میں جو ساری اسٹوڈنٹس کی اسٹرگل تھی, کچھ وہاں پہ اس کا حصہ بنے, باقی میں کراچی یونیورسٹی آ کے یہاں میں نے این ایس ایف جوائن کی. اور ڈیمونسٹریشنز ہو رہے ہیں, آنسو گیس بھی پھینکی جا رہی ہے, لاٹھیاں بھی پڑ رہی ہیں, یہ سب کچھ ہوتا تھا, لیکن ہم جو ہے پیچھے نہیں ہٹے کبھی, کیونکہ ہمارے سامنے ایک گول ہوا کرتا تھا, ایک ہمارا ڈریم تھا, اور ہمارے سامنے لیڈر ہوا کرتے تھے معراج احمد خان جیسے, فتح یاب علی خان جیسے. تو ہمارے ذہن میں یہ تصور تھا کہ ہمیں تو یہ اسٹرگل کرنی ہے اور کہیں پہنچنا ہے. اچھا, یہ تو ظاہر ہے پھر کالج کے بعد ہے, پھر آپ جب ایکٹیوزم میں آتی ہیں, تو جب حیدرآباد کی آپ جب بات کرتی ہیں اور جس طرح سے آپ بتا رہی ہیں کہ اسکول کی بچیاں یا کالج کی بچیاں جب آپ پڑھ رہی ہوتی تھی, اتفاق سے میں نے بھی میرا اسکول سے میٹرک کیا ہے, تو اس زمانے کی جو آپ بات بتا رہی ہیں کہ آپ مل بیٹھتی تھیں, تو اس طرح کا ماحول ہوتا تھا یا جیسے اب ہم انہیں چائے کھانے کہتے ہیں, یا اس دور جس دور کی آپ بات کرتی ہیں تو جب آپ کہہ رہی ہیں کہ کیفے اس طرح سے ارینجمنٹ ہوتی تھی کہ جہاں پہ لڑکیاں خاص کر کے آ کے بیٹھیں اور بات چیت کریں, اس طرح کا ماحول ہوتا تھا حیدرآباد کا؟ مطلب یہ کہ کہاں, مطلب کالج سے باہر آپ کہہ رہی ہیں, ہاں, اسکول سے باہر اسکول سے کوئی باہر کیفے جیسے, میں یا کچھ اس طرح سے جب آپ بیٹھ کے بات کر رہی ہوتی تھی اس حوالے سے, تو ایسی کچھ جگہیں بنی ہوتی تھیں جن کو معیوب نہیں سمجھا جاتا تھا کہ خواتین آ کے بیٹھیں, یا کچھ نہیں, پارکس؟ میرا نہیں خیال ہے اس زمانے میں ایسی کوئی جگہ ہوتی تھی یا ہمارا کوئی باہر جانے کا رواج تھا. یا تو ہم اسکول میں اور کالج میں ہی ہوتے تھے, اور یہ سارے ڈسکشنز اور یہ سارے کام وہیں پہ ہوتے تھے, یا پھر یہ کہ کسی کا گھر ہوتا تھا جہاں ہم سب اکٹھے ہوتے تھے اور کسی ایشو پہ بات کرتے تھے, اور کچھ آگے کی پلاننگ ہو تو وہ کرتے تھے. لیکن مجھے یہ دھیان نہیں ہے, میرا خیال ایسا نہیں تھا کہ ہم جا کے کسی ہوٹلز میں یا اس میں کہیں اس طرح سے بیٹھتے تھے. شاید کوئی ایک آدھ جگہ ایسی تھی جو اس وقت میرے ذہن میں آ رہی ہے, لیکن اس کا نام بھی میرے ذہن میں صحیح سے نہیں ہے, لیکن جہاں پہ شاید کوئی میٹنگز بلائی جاتی تھیں جس میں صرف لڑکیاں نہیں ہوتی تھیں بلکہ این ایس ایف کے, ڈی ایس ایف کے لڑکے بھی ہوتے تھے, اور وہ ایک جوائنٹ میٹنگ ہوتی تھی آگے اسٹریٹجی کے حوالے سے. انیس, میں نے پڑھا ہے کہ آپ نے جو ہے 10 سال کی عمر میں جو ہے وہ امریکہ کے خلاف ایک احتجاج میں شرکت کی تھی, شاید نہر سوئز کا کوئی قصہ تھا, تو اس کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ 10 سال عمر جو ہوتی ہے اور وہ بھی لڑکیوں میں, اور آپ جو احتجاج میں شرکت کر رہی ہیں, تو اس کا ہمارے دیکھنے والے کو ضرور وہ سننا چاہیں گے کہ یہ کیا تھا اور کس طرح آپ اس میں آئیں. دیکھیں, اس وقت جو ہے نا عرب میں ایک بہت بڑی تحریک چلی تھی پین عربزم کی, جس کو لیڈ کر رہے تھے جمال عبد الناصر. تو جمال ناصر جو ہیں وہ میرے ہیرو ہوا کرتے تھے. ہمارے ہیرو کوئی فلمی ہیرو نہیں تھے اس وقت, ہمارے جمال ناصر ہمارے ہیرو تھے. جمیلہ الجزائری جیسی شخصیات ہمارے سامنے تھیں, وہ ہماری ہیروئنس تھی. تو ہوا یہ کہ ہم اپنے اسکول میں بیٹھے ہوئے تھے, اور میرا خیال ہے اتنی عمر ہوگی میری 10 سال ہی ہوگی, کیونکہ میں 6th کلاس ہماری شروع ہوئی تھی اس وقت. اور یہ نہر سوئز پہ اٹیک ہوا جب بریٹن, فرانس, یہ سب نے مل کے وہاں پہ حملہ کیا. تو
اس کے خلاف اسٹوڈنٹس نے بہت بڑا جلوس نکالا ہے یہاں پہ. تو وہ اسٹوڈنٹس آ گئے ہمارے اسکول پہ کہ بھی انہوں نے کہا کہ اسکول بند کرو بند کرو بند کرو. تو اسکول بند ہو گیا. جب بند ہو گیا تو ہم وہاں سے جب نکلے تو ہم نے کہا اب کہاں جائیں, گھر ہی جاتے ہیں. وہاں تو میرے ساتھ ایک لڑکی ہوا کرتی تھی ناہید, مجھے ابھی بھی یاد ہے, وہ بنس روڈ پہ رہتی تھی. اس نے کہا تمہیں ہڑتال میں نہیں جانا ہے؟ تو میں نے کہا ہاں جانا ہے. کیسے جائیں گے؟ اس نے کہا یہ سامنے تو بس کھڑی ہے نا, اس میں بیٹھ جاتے ہیں. تو وہ اسٹوڈنٹس کی بس تھی, ہم اس میں بیٹھ گئے ناٹ نوئنگ کہ وہ ہمیں کہاں لے جائیں گے, کے کیا جا رہی ہے کریں گے. کہاں. وہ ہمیں لے گئے کہیں ڈاؤ میڈیکل کالج یا کہاں, پاکستان چوک کے پاس کہیں. تو وہاں پہ جناب جلسہ ہوا اور تقریریں ہوئیں اور بڑے نعرے لگے. ہم نے بھی بہت نعرے لگائے اور بڑے خوش کہ ہم نے بڑا اچھا. اب وہ ختم ہوا کوئی شام کو 5:30. اب تو میں اکیلی رہ گئی. ناہید نے کہا میرا گھر تو ادھر ہی ہے. وہ دوڑ کے چلی گئی. بنس روڈ پہ ہی وہ کہیں رہتی تھی. اب مجھے تو پتہ نہیں کہ میں یہاں سے گھر کیسے جاؤں. PCHS سوسائٹی آفس کے پاس میرا گھر تھا. آئی ہیڈ نو آئیڈیا. تو میں وہاں, مجھے یاد ہے کہ وہ جہاں برٹش کاؤنسل ہوا کرتا تھا چوک پہ, وہاں بیٹھ کے میں رونے لگی. بیکاز اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ میں رکشہ لے لوں. تو ایک پولیس والا آیا وہاں پہ. اس نے کہا بھائی کیوں رو رہی ہو تم, کیا بات ہے؟ تو میں نے کہا اس طرح سے مجھے سوسائٹی آفس جانا ہے, تو مجھے تو پتہ ہی نہیں یہاں سے کیسے جاتے ہیں. اس نے کہا اچھا چلو تم فکر نہیں کرو. اچھا یہ وہ دن تھے جب ہمارا پولیس پہ سے اعتماد نہیں اٹھا تھا. بالکل ہم بالکل ٹرسٹ کرتے تھے. تو اس نے ایک رکشہ روکا اور مجھے کہا بیٹھ جائیں. خود بھی بیٹھ گیا مجھ سے. میں نے کہا مگر میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں. تو اس نے کہا آپ اس کی فکر نہیں کریں, آپ چلیں. میں سوسائٹی آفس اگر آپ کو لے جاؤں آپ گھر بتا دیں گے؟ میں نے کہا ہاں بتا دیں. تو وہ خیر سوسائٹی آفس ہم پہنچے تو وہ پھر میں نے وہاں سے گھر بتا دیا. میری امی کھڑی تھی کھڑکی کھولے دیکھے کہ شام ہو گئی ہے اور یہ ابھی تک نہیں آئے, ابھی تک دیکھ رہی تھی وہ. خیر جب میں گئی تو ان جگہ ایک پولیس والا لے کے آ رہا ہے. بہت ہی گھبرا گئی کہ یہ کیا چکر ہے. تو جب میں گئی تو انہوں نے پوچھا, ڈانٹا انہوں نے مجھے, کہاں رہ گئی تھی, کہاں گئی تھی تم, پولیس والے کے ساتھ کیوں آئی ہو؟ تو میرے فادر بہت کام آدمی تھے. وہ انہوں نے ایسے سر اٹھا کے دیکھا, پوچھا ہاں کیا ہوا تھا؟ تو میں ان کو سارا قصہ سنانے لگی کہ وہ اس طرح ڈیمونسٹریشن میں یہ ہو. تو وہ بہت خوشی سے سن رہے تھے. یہ ہوا تو میری امی نے کہا بگاڑ رہے ہو لڑکی کو, کون شادی کرے گا اس سے, پتہ نہیں کہاں کہاں چلی جانے لگی ہے, کیا کرتی ہے یہ. میں نے کہا ٹھیک ہے فکر نہیں کرو, سب ٹھیک ہوگا. تو اس طرح وہ میری زندگی کا ایک پہلا واقعہ تھا جو مجھے اندازہ ہوا کہ جو ایک رشتہ ہوتا ہے وہ صرف خون کا رشتہ نہیں ہوتا, نظریات کا رشتہ ہوتا ہے جو سب چیزوں سے بالاتر ہوتا ہے. مجھے لگا ہی نہیں تھا کہ میں جن لوگوں کے درمیان ہوں وہ کوئی اجنبی ہیں. مجھے ایسے لگتا تھا جیسے یہ میرے ہی لوگ ہیں, میری زبان بول رہے ہیں, یہ سمجھتے ہیں, میں ان کو سمجھتی ہوں. تو ایک عجیب طرح کی اپنائیت تھی جہاں سے پھر میری یہ سفر شروع ہوا کہ میں سیاسی چیزوں میں انوالو ہونے لگی. جی بالکل, بڑی مزیدار آپ کی تھی, 10 سال کی بچی, اور وہ پھر آپ جس طرح سے اس میں آپ گئی ہیں پروٹیسٹ میں اور آپ نے سارا دیکھا ہے, پھر آ کے آپ کہانی بھی بتا رہی ہیں, تو ایک بڑا اچھا رہتا ہے. پھر اگر آپ کے والد اور والدہ جو سننے والے ہوتے ہیں, ظاہر ہے والدہ کو کہیں نہ کہیں پریشانی ہوتی ہے, بچی ہوتی ہے, اٹیچمنٹ ہوتی ہے ماں کی, تو یہ ساری چیزیں بھی ہیں. اور آپ ہمیں یہ بتائیے گا انیس کہ آپ ظاہر ایوب خان کے دور حکومت میں طلبہ سیاست میں متحرک ہوئی تھی, تو کیا یونین کا الیکشن آپ نے لڑا تھا؟ دیکھیں اس زمانے میں کراچی یونیورسٹی میں یونین کے الیکشن میں میرا نام پرپوز ہوا تھا. ماحول اتنا زیادہ سازگار نہیں تھا. یہ کہا گیا کہ خاتون کو, لڑکی کو ووٹ نہیں ملیں گے, اس لیے ہم انہیں ایز ریپرزنٹیٹیو بعد میں لے لیں گے. تو اس طرح میں نے الیکشن نہیں لڑا. اچھا, لیکن ڈپارٹمنٹ کے الیکشنز لڑے میں نے. ڈپارٹمنٹ کی میں وائس پریزیڈنٹ ہوئی,
पूरी यूनिवर्सिटी का नहीं लड़ा। अच्छा, अयूब खान के अगर हम बात करें, उनके दौरे हुकूमत की बात करें, तो उनके खिलाफ कहते हैं कि तलबा सबसे पहले जो है वो सड़कों पे बिल्कुल, निकले थे, बिल्कुल। और आप उनके साथ शामिल थी उस वक्त, और फिर ये किस तरह से आप उसमें शामिल होती थी और किस तरह से उन प्रोटेस्ट में जा रही होती थी, और क्या हो रहा होता था? ज़ाहिर है हम जब बात करते हैं डिक्टेटरशिप की तो वहाँ पे ज़ाहिर है प्रोटेस्ट ही करना मना होते हैं, फिर स्टूडेंट होते हैं, तो किस तरह की आपको मुश्किलात रही? देखिए सख्तियाँ बहुत थी, आंसू गैस भी होती थी, पुलिस डंडे लेके आ जाती थी। तो हमारे जो स्टूडेंट्स होते थे लड़के, वो भी प्रोटेक्टिव थे, वो हमेशा आगे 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 आ जाते थे कि लड़कियां नहीं पिटेंगी। लेकिन बहरहाल कभी तो हुआ कि एक आध लाठी भी पड़ी, लेकिन आंसू गैस तो बहुत खाई है। फिर मुझे याद है मेरा फियर ऐसे टूटा कि हम कहीं जैकब लाइन के पास डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे, तो उसने कहा कि मेरा नाम ले दिया कि ये तकरीर करेंगे। मैंने कहा मैं कहाँ खड़ी होंगी? तो वो एक दीवार थी टूटी हुई, तो किसी ने कहा इस पे खड़ी हो सकती है? मैंने कहा हाँ मैं खड़ी हो जाऊँगी। तो मैं उस पर खड़ी हो गई और मैंने तकरीर की, तो वो तस्वीर भी छप गई। तो मेरे फिर ताया ने मेरे फादर से शिकायत की कि भाई ये इसको मना करो, ये क्या करती है दीवारों पे खड़े होके नारे लगाती हाँ, है। तो उन्होंने कहा कि भाई अब वो मुस्कुरा के चुप हो गए, कुछ बोला तो नहीं उनको, लेकिन मुझसे कहने लगे ठीक है जो तुम कर रही हो वो करती रहो, और मैं बहुत खुश हूँ कि तुम सही रास्ते पे जा रही हो। तो घर की जो इनकरेजमेंट होती है बिल्कुल, वो मेरे ख्याल है बहुत बहुत साथ देती है। अगर नहीं हो डांट डपट के बिठा दें तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है उस वक्त बगावत करना और निकलना, क्योंकि आप इंडिपेंडेंट भी नहीं होते फाइनेंशियली, आपके इतने सोर्सेज भी नहीं होते। वसाइल भी नहीं होते, इतने दोस्त भी इस तरह के नहीं होते जो सपोर्ट कर सके। तो इस मामले में मैं बहुत लकी रही कि मुझे और मेरे नाना जो है वो हालांकि वो पढ़ना लिखना जानते थे, लेकिन उन्होंने एक शर्त रखी थी कि सुबह सुबह स्कूल जाने से पहले मैं उनको अखबार पूरा पढ़ के सुनाऊंगी। अच्छा, हेडलाइंस तो अंजाम अखबार आया करता था उन दिनों। अंजाम। हाँ, तो मैं उनको सुनाया करती थी, तो सारी जो पॉलिटिकल सिचुएशन होती थी वो जो भी हो रहा होता था दुनिया में और मुल्क में, वो सब मुझे पता होता था, इसलिए कि मैं उनको पढ़ के सुनाती थी आप। तो जाहिर है मैं भी कुछ एब्जॉर्ब करती थी। तो इस तरह से एक जो माहौल मिला उसका बहुत हाथ था, मैं आज जो कुछ भी हूँ मुझे बनाने में। बिल्कुल, इसी हवाले से आगे बढ़ेंगे, और ज़रूर मैं पूछना चाहूँगी कि आप देखें आजकल जो लड़कियां हैं किसी एहतजाज में जा रही होती हैं तो पहले सोचती हैं कि वालिदैन से इजाज़त ले ले, और चाहती हैं कि उनकी जो आपको उनका मुश्किलात का सामना तो रहा नहीं, जिस तरह से आपने कहा, एक आपने अपना तजर्बा भी यहाँ पे बयान किया कि पहले जब 10 साल की थी तो आप बिना बताए चली गई थी, तो उसके बाद जब आप थोड़ी संभलने लगी, थोड़ी बड़ी हुई, तो जिस तरह से आपने लेफ़्ट की मूवमेंट को ज्वाइन किया, तो फिर आप जब जाती थी तो आपको इस तरह के मुश्किलातें होती थी? वालिद तो आपको इजाज़त दे देते थे, तो अम्मा की तरफ से इजाज़त मिलती थी या फिर उनको मनाना पड़ता था? हाँ, कभी तो मनाना पड़ता था, और फिर कभी ये था कि वो कहती थी कि मुझे पता है तुम जाओगी तो सही, अगर मैं मना करूंगी तो तुम्हारे बाप कह देंगे जाओ, लेकिन बस ये है कि मगरिब तक आ जाना। एक शर्त ये होती थी उस जमाने में, मेरे ख्याल है सारे बच्चों के लिए होती थी, सबके लिए होती थी, लड़कों के और लड़कियों के लिए, कि बस मगरिब की अजान हो और आप आ जाएं घर के अंदर। ये माहौल था उन दिनों का कि आ जाना। डिबेट्स में फिर हम जाने लगे तो वहाँ पे कभी देर भी हो जाती थी, लेकिन वो तो पता था कि फलां जगह डिबेट में है, और मतलब सारी तफसील होती थी, कौन छोड़ेगा कौन लाएगा क्या होगा, तो इतना तो करना पड़ता था। अच्छा, आपने मोहतरमा फातिमा जिन्ना से भी मुलाकात की थी, तो उस मुलाकात के बारे में हमारे नाजरीन को बताइए कि वो किस तरह से हुई, कैसे गई आप, उनके साथ क्या बातचीत हुई?
देखिए जब इलेक्शन हो रहे थे, मेरे ख्याल है ये अयूब खान का ही ज़माना था, और ये कोई 65 के इलेक्शन में मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने हिस्सा लिया था। तो उसमें ये था कि मैंने उसी वक्त आके यूनिवर्सिटी ज्वाइन की थी, कराची यूनिवर्सिटी। तो एनएसएफ ने ये डिसाइड किया था कि वो अयूब खान के तो ज़ाहिर ख़िलाफ़ थे, तो हम मोहतरमा को सपोर्ट करेंगे। तो फिर हमने सोचा कि हम उन तक भी तो पहुँचे, उनके पास भी गए। तो अब ये जो मोहट्टा पैलेस है, शेरी जिन्ना पैलेस भी जिसको कहते हैं, जो अब मेरे घर वहीं है तो मुझे नज़र भी आता है वहाँ से। और तो हमने उनसे टाइम लिया और वहाँ हम आए थे मिलने के लिए। मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि देखने में वो दुबली पतली बुनानी सी खातून थी, लेकिन बहुत जीदार थी। उनका बहुत एक तरह का अज़्म था। वो कहती थी कि ये कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान मैं इस तरह डिक्टेटरशिप के हाथों तबाह नहीं होने दूंगी। ये क्या करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, मेरी जान ले लेंगे ना, तो ले ले, लेकिन मैं तो रेजिस्ट करूंगी। तो ये एक तरह का हमारे लिए उनकी जो बातें थीं या उनका जो रास्ता था, वो एक मशअल राह बना कि आपको ये नहीं देखना है कि रास्ता कितना मुश्किल है, ये देखना है कि सही रास्ता आपके नज़दीक कौन सा है और उस रास्ते पे चलना है। बिल्कुल। अच्छा, आपने जो है कराची यूनिवर्सिटी से जो है वो ज़ेर तालीम भी रही वहाँ पे, और कानून की डिग्री भी आपने वहाँ से हासिल की, लेकिन वकालत नहीं की, इसकी कोई ख़ास वजह? देखिए, मैं वकालत मैंने की कुछ दिन, कोई मैंने 6 महीने, साल करना होता है ना वो अप्रेंटिसशिप के लिए, उसके बाद ही आप इंडिपेंडेंट कर सकते हैं। तो मैंने देखा, और हम ज़ाहिर है जब आप अप्रेंटिसशिप कर रहे होते हैं तो आप लोअर कोर्ट्स में जाते हैं। तो मैंने देखा कि ये लोअर कोर्ट्स का हाल जो है ना वो बहुत बुरा है। वहाँ पे आपके खड़े होने की भी जगह नहीं होती, बैठने की भी जगह नहीं होती। एक दफ़ा बहुत देर से हियरिंग हो रही थी, मैं थक गई, किसी ने कहा यहाँ बैठ जाओ। वो जब कुर्सी से उठ के मुझे उन्होंने कुर्सी दी तो मैंने देखा वो कुर्सी बीच से खाली थी। तो मैंने कहा इस पे कैसे बैठूं? उसने कहा ऐसे पैर करके बैठा। तो कोर्ट्स का हाल बहुत बुरा था। अच्छा, और मैं उस वक्त लिखने लगी अखबार ख़वातीन में, मैं बिल्कुल लिखने लगी। तो मैं अपनी रिपोर्ट्स वहाँ भेजती थी और लिखती थी। तो मुझे वहाँ से जॉब ऑफर हुआ। तो मुझे बहुत खुशी लगा ये जॉब। मुझे लगा कि बहुत आराम से, चूँकि एक तो मुझे सुबह उठ के जो कोर्ट भागना पड़ता था ना, अर्ली मॉर्निंग उठ के भागने से मुझे बहुत मुश्किल लगता था मुझे। तो यहाँ तो हमारा 10 साढ़े 10 बजे ऑफिस शुरू होता था। तो फिर मैं बहुत आराम से मैं उस तरफ शिफ्ट हो गई, और मैंने वहाँ पे असिस्टेंट एडिटर की जॉब कर ली अखबार ख़वातीन में। और भूल भाल गई कि मुझे वकील बनना था या क्या करना था। हाँ, इशू से दिलचस्पी रही, उस पर मैंने लिखा भी, कमेंट्स भी किए, और कुछ ऐसे केसेस हुए उसके स्टडी भी किए, लेकिन प्रैक्टिस नहीं की। प्रैक्टिसिंग लॉयर नहीं रही मैं कभी। गो कि ये नॉलेज जो थी ये मेरे काम आई बहुत। बिल्कुल। मैंने नॉलेज भी ऐसी वैसी नहीं थी, मैंने टॉप किया था। गुड। मैंने टॉप किया था। तो देखा जाए तो वकालत तो आज भी आप करती हैं, फिर जो है वो ख़वातीन की एक्टिविज़म में हो या ख़वातीन के हवाले से हो, तो वकालत तो आपकी जारी सारी है। हाँ, एक तरह से आपने बिल्कुल सही बात की है, अच्छी बात की है कि मैं कोर्ट में जाके नहीं करती, लेकिन हर एक के आगे इशूज़ को ले जाना या कन्विंस करना या ये बताना कि ये सही है, ये रास्ता गलत नहीं है, ये भी एक तरह की वकालत है और कन्विंसिंग है। बिल्कुल। जो मेरा ख्याल है कि इसको बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया फहमीदा आपने। मैंने कभी इस अंदाज से नहीं सोचा था, लेकिन ये काम मैं अपने, बल्कि कुछ लोग मुझे कहते भी हैं
آپ اتنی اچھی بات کر لیتی ہیں اس لیے کہ آپ وکیل ہیں نا، تو مجھے نہیں پتا کہ وکیل ہوں اس وجہ سے یا ڈیبیٹ سے میرا ایک انٹرسٹ تھا اور میں بولتی رہی ہوں، تو اس سے بھی ایک بات کرنے کا وہ آ جاتا ہے سلیقہ۔ اور پھر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ آپ ریلیٹ ہوتے ہیں اس ایشو کے ساتھ، آپ کنسرن ہوتے ہیں اس ایشو کے ساتھ، آپ چاہتے ہیں کہ میں کام کروں اس ایشو کے لیے، تو پھر راہیں کھلتی جاتی ہیں، اس طرح سے بھی ہوتا ہے۔ بالکل بالکل۔ تو آپ جہاں آپ نے ابھی صحافت کی بھی بات کی اور کئی آپ میگزین میں بھی آپ نے کام کیا، تو صحافت میں آپ نے کتنا عرصہ کام کیا؟ جیسے آپ کافی عرصہ کام کیا میں نے، کوئی 1970 سے کوئی 6-7 سال تو میں نے اخبار خواتین میں کام کیا۔ اس سے پہلے میں نے کچھ عرصہ لیڈر میں فری لانسنگ کی تھی۔ بالکل۔ اس کے بعد بھی میں جنگ میں لکھتی رہی تھی کچھ عرصہ، تو سمجھ لیں 10 سال تو میں نے کیا تھا کام۔ 10 سال۔ اچھا، یہاں پہ ہم ظاہر اس دور کی بھی بات کریں گے جب آپ نے شمولیت اختیار کی تھی PPP میں، تو آپ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل بھی رہیں، بھٹو سے آپ کے اختلافات ہوئے تھے، تو وہ ناراض ہو گئے تھے، وجہ کیا ہوئی تھی؟ دیکھیں بھٹو صاحب جو ہے وہ میں ابھی بھی ان کا بڑا دل سے احترام کرتی ہوں۔ بالکل۔ وہ میرے لیڈر تھے، میں نے ان کو اپنا لیڈر مانا تھا، اور میں بہت ینگ اسٹوڈنٹ تھی، یونیورسٹی سے نکلی تھی جب میں نے پیپلز پارٹی جوائن کی، جی اور اس وقت معراج بھی پیپلز پارٹی میں تھے، جی بالکل۔ اور ڈاکٹر مبشر حسن بھی تھے، بڑے لوگ تھے لیفٹ کے، ایک بڑا مضبوط گروپ تھا جو شامل ہوا تھا۔ ہاں، ملیر سے بھی ایک بہت مضبوط گروپ تھا جی بالکل۔ لیفٹ کا۔ تو اب ہوا یہ کہ جب بھٹو صاحب نے حکومت بنائی تو لیفٹ گروپ نے فیصلہ کیا کہ ہم حکومت میں نہیں جائیں گے، ہم پارٹی کو مضبوط کریں گے۔ تو ہم نے جگہ جگہ گھوم کے پارٹی کی برانچز بنائی۔ سندھ میں کوئی شاید ڈسٹرکٹ ایسا نہیں تھا جہاں ہم نہیں گئے ہوں گے، اور وہاں ہم نے پارٹی کی ایک تنظیم نہیں بنائی۔ یہ سب ہم کرتے رہے، لیکن بہت کچھ عرصے کے بعد یہ ہوا کہ انفارچونیٹلی بھٹو صاحب کے گرد جو گھیرا ہو گیا وہ کچھ ایسے سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کا تھا جنہوں نے ان کو ان کے راستے پہ نہیں چلنے دیا، اور ایک ان کے ساتھ مولوی صاحب بھی تھے جنہوں نے بہت زیادہ ان کو بھٹکایا۔ تو وہ پھر یہ ہوا کہ جب بنگلہ دیش کا ایشو آیا بالکل۔ اس وقت جا کے ہمارے ان سے اختلافات ہوئے، اور اس لیے کہ بھٹو صاحب جو ہے وہ یہاں پہ وہ یہ کہتے تھے کہ ہاں بالکل صحیح بات ہے، اگر مجیب جیتا ہے تو اس کو ملنا چاہیے چانس، اور اس کے 6 نکات اتنے برے نہیں ہیں اور وہ سب پہ انسسٹ بھی نہیں کر رہے۔ تو پھر بھٹو صاحب کو بھیجا گیا تھا وہاں مجیب سے بات کرنے۔ اچھا، وہ ڈھاکہ میں ہی تھے جب پولیس ایکشن ہوا جس دن، اور بھٹو صاحب اسی دن رات کو واپس آئے، میرا خیال ہے 25 مارچ کی بات ہے 1971۔ تو ہم کچھ لوگ ان کو ریسیو کرنے گئے تھے، جس میں معراج بھی تھے، میں بھی تھی، اور بھی کچھ لوگ تھے۔ ہم اس وقت تو ایئرپورٹ پہ آپ بالکل ٹارمیک کے پاس جا سکتے تھے، کہ جہاں جہاز آ رہا ہے وہاں پہ آپ جا سکتے تھے، کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ تو ہم وہیں پہ کھڑے تھے، وہاں سارے پریس والے بھی آئے، جیسے ہی جہاز رکا اور بھٹو صاحب سیڑھیوں پہ کچھ سیڑھیاں اتر کے نیچے آئے تو سارے اخبار والے لپکے، تو انہوں نے کہا شکر ہے پاکستان بچ گیا۔ اور یہ لفظ ہمارے دل میں تیر کی طرح لگے کہ وہاں آرمی ایکشن ہو گیا، اور بھٹو صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بچ گیا، یہ تو نہیں طے ہوا تھا ان سے۔ خیر وہ تو رات ہو گئی تھی، وہ بھی گھر چلے گئے، ہم بھی آئے گئے۔ دوسرے دن پھر انہوں نے سندھ کمیٹی کی میٹنگ بلائی۔ جو سندھ کمیٹی تھی اس میں مجھے بھٹو صاحب ہی نے نامنیٹ کیا تھا ایز اے ممبر، اور تو وہاں پہ جب میٹنگ کیا ہوا اور میٹنگ ہوگی تو مجھے معراج نے اور ان لوگوں نے کہا کہ دیکھو بھٹو صاحب تمہاری بات پہ زیادہ ناراض نہیں ہوں گے، اس لیے تم بات شروع کرنا، اچھا۔ اور تم کہنا کہ یہ جو ہوا ہے
आर्मी एक्शन, हमें इसको सपोर्ट नहीं करना चाहिए, फिर हम वहाँ से पिक कर लेंगे। ठीक है। भुट्टो साहब चाह रहे थे कि सिंध कमेटी से भी एक रेजोल्यूशन हो जाए कि ये जो आर्मी एक्शन हुआ है ये ठीक हुआ है, ताकि उस पर पीपल्स पार्टी की मुहर सख्त कर दी जाए। अब मुझे नहीं मालूम वहाँ उनके साथ जो भी हालात हुए थे, जितना उनको थ्रेटन किया गया था या जो भी मसला हुआ होगा, लेकिन एनी हाउ ही हैड चेंज्ड हिज पोजीशन। यस। तो जब मीटिंग शुरू हुई, ये बात हुई, तो मैंने हाथ उठाया। भुट्टो साहब ने कहा हाँ बोलो। तो फिर मैंने उनसे कहा कि भुट्टो साहब ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है, मेरा ख्याल है कि हमें आर्मी एक्शन को सपोर्ट नहीं करना चाहिए। तो मुझसे कहने लगे तुम कल की बच्ची, तुम्हें क्या मालूम आर्मी एक्शन क्या होता है। तो मैंने बिल्कुल सर झुका के कहा भुट्टो साहब मैंने इंटरनेशनल रिलेशन में मास्टर्स किया है, तो मुझे मालूम है कि जहाँ आर्मी एक्शन होता है वहाँ क्या होता है और कितने बेगुनाह मारे जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर डेमोक्रेसी पाकिस्तान में लानी है तो हमें इस एक्शन को नहीं सपोर्ट करना चाहिए। भुट्टो साहब सख्त नाराज़ यूँ देखा, उन्होंने कहा बैठ जाओ। मैं बैठ गई। उसके बाद ये वेराज और ये सब लोग शुरू हो गए। भुट्टो साहब इतने नाराज़ हुए कि बीच मीटिंग से उठ के चले गए। उसके दूसरे तीसरे दिन ये हुआ कि मुझे उनके साथ कहीं जाना था, बेगम भुट्टो के साथ। वो हमारी विमेंस विंग की प्रेसिडेंट थी और मैं सेक्रेटरी जनरल थी। तो उन्होंने मुझे कहा था कि 70 क्लिफ्टन आ जाओ, फिर हमें जाना है कहीं। खैर जब मैं वहाँ पहुँची तो जो उनका पुराना नौकर था बाबू, दरवाज़ा खोल के अंदर आई मैं, तो उसने कहा कि बेगम साहब तो अभी चली गई और आपसे उन्होंने कहा कि आप पार्टी ऑफिस आ जाएं। सामने दरवाज़ा खुला हुआ था लाइब्रेरी का, वहाँ भुट्टो साहब बैठे थे और कमाल असर बैठे थे। तो भुट्टो साहब ने यूँ देखा मुझे, तो मैंने सलाम किया। तो कहने लगे इधर आओ। मेरी जान निकली, अब तो पड़ेगी डांट। खैर मैं वहाँ चली गई तो उन्होंने कहा कि क्या कह रही थी तुम कल। मैंने कहा कि सर मुझे मालूम है, मैंने पढ़ा है, मैंने सुना है, मैं वही कह रही थी। तो एक दो मिनट उन्होंने मुझे सुना, फिर कहने लगे अच्छा ये बताओ कि तुम मेरी लीडर हो या मैं तुम्हारा लीडर हूँ। क्या बात कर, मैंने कहा सर आप लीडर हैं। तो कहने लगे अच्छा देन लीव द स्ट्रैटेजी टू मी। मुझे ये मत बताना कि ये सही है ये गलत है, स्ट्रैटेजी मैं तय करूँगा। मैं क्या कह सकती थी। मुझे याद है कि मैं इतनी ओवरवेल्म हुई, मेरी आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। कहने लगी कहाँ जा रही हो। तो मैंने कहा पार्टी ऑफिस। कैसे जाओगी। मैंने कहा कुछ मिल जाएगा बाहर से। कहने लगी बैठो, अभी हम भी जा रहे हैं, तुम छोड़ देंगे तुम्हें, तुम वहीं जा रहे हैं अभी। खैर मैं बैठ गई। फिर बाबू से कहा इसको कुछ ठंडा वंडा ला के दो। उनको रहम भी आ जाता था, ये नहीं था कि नहीं आता था। खैर अब गाड़ी में सारे रास्ते क्लिफ्टन से लेके गुरु मंदिर तक कमाल असर ड्राइव कर रहे थे। भुट्टो साहब बैठे थे, मैं पीछे बैठी थी। मुझसे एक लफ्ज़ भी नहीं बोला गया, यही बातें कर रहे थे रास्ते में। मुझे नहीं पता वो रास्ता कैसे कटा और कैसे हम पहुँचे, लेकिन ये तो हो गया जो होना था। अब जो ज़ाहिर है फिर महराज का भी स्टैंड था यही और सबका था लेफ्ट का। तो इस पे मुझे लगता है कि भुट्टो साहब को बहुत ज़्यादा पंप किया गया या भड़काया गया। हाँ वो मुझे कहने लगे, एक और बात उन्होंने कही थी कि तुम्हें नहीं मालूम कि ये फ़ौज कितनी ख़तरनाक है। तुम लोग ऐसी बातें करते हो ना, तुम लोग भी मरोगे, मुझे भी मरवाओगे। बिल्कुल। इसलिए ऐसी बातें नहीं किया करो। है? अब अगर मैं सोचती हूँ अगर वो उसी वक्त स्टैंड ले लेते तो शायद जो होना होता उस वक्त वो बेहतर हो जाता, बजाय इसके कि कुछ सालों बाद हुआ उनके साथ। हुआ तो वही ना। बिल्कुल। एनीवे सो जब हम आए तो ये हुआ कि 2-4 दिन के बाद पीपल्स पार्टी का जो ऑफिस है उसका घेराव हो गया और सारे इतने पता नहीं कौन नए नए लोग आ गए। उन्होंने कहा कि हमें महराज ने भेजा है। महराज के
अच्छों को भी खबर नहीं थी कि क्या हो रहा है ये, और उन्होंने कहा है कि ये वडेरों को अंदर नहीं जाने देना है, और भुट्टो साहब को भी उन्होंने रोक दिया जाने से। अच्छा भुट्टो साहब बहुत नाराज़ हुए इस पे। अच्छा तो बस इस पे फिर वो एक्शन हुआ कि हम लोगों का जो ऊपर सामान वामान था, तख्तियाँ थी कि वो फला है वो ये, वो सब एक दिन हम गए तो बाहर पड़ी थी, और उसने कहा चौकीदार ने कि आप लोगों को अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। तो फिर हम इजाज़त, लेकिन उसके बावजूद भी हम साथ थे। जब भुट्टो साहब की हैंगिंग का हुआ, हर वक्त पे, हर उस पे जब शाहनवाज का हुआ, हम जाते रहे, बेगम भुट्टो के साथ थे। बल्कि जब बेगम भुट्टो को बाहर नहीं जाने दे रहे थे, बिल्कुल उस वक्त जो प्रोटेस्ट हुआ था उसमें मैं भी पकड़ी गई थी। बिल्कुल तो 2 साल हमने लॉकअप में गुजारे, 2 दिन सॉरी लॉकअप में गुजारे। तब मेरे बच्चे बहुत छोटे छोटे थे, लॉकअप में भी गुजारे। उसके बाद खैर ये फैसला हुआ कि इनको बाहर जाने दिया जाए। उनको टीबी हो गया था, शी वाज स्पिटिंग ब्लड एंड ऑल दैट आफ्टर भुट्टो's डेथ, एंड आई थिंक मुर्तज़ा की भी उस वक्त तक हो गई थी क्लेम। तो एनीवे ये एक तकलीफ दह कहानी थी, लेकिन हमारा जो एक रिश्ता था वो इस तरह रहा कि वोट हमने हमेशा पीपल्स पार्टी को ही दिया, चाहे उन्होंने हमें एक्सेप्ट किया या नहीं किया। बिल्कुल। नाज़रीन, असांजी ॻाल्हि ॿोल हली रही आहे ऐं गुफ़्तगू ॾाढी वेल्यूएबल आहे, ऐं जेको आहे हिन प्रोग्राम खे असां जेको आहे तव्हां ताईं ॿिए जेको आहे पार्ट में पहुचाईंदासीं। त पहिरें पार्ट मां तव्हां पंहिंजी मेज़बान खे इजाज़त ॾींदो, फ़हमीदा रियाज़ खे। अला भाई।